अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन। मेरी नज़र से डिफरेंट ग्रुप्स में चंद तस्वीर और एक ऑडियो मैसेज जो है वो मैंने सुना है। तस्वीर वो है जो मेरी इस वीडियो के ऊपर आपको नज़र आ रही है, और मैं चाहूँगा कि पहले वो ऑडियो मैसेज जो कि एक तवील मैसेज है, मैं पूरा नहीं शेयर करूँगा, मैं शॉर्ट सा सिर्फ आपके साथ शेयर करूंगा और उसके बाद मैं अपनी बात करूंगा। कोशिश कीजिएगा इसको जरा गौर से सुने। ये बंदा जो आपको नजर आ रहा है ये पिशावर के इलाके में बिफोर यू का एक छोटा सा लीडर था, जिसके पीछे एक बंदे ने 2 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट की हुई थी। और ये जो नेब ने मसला बनाया हुआ है, तो इसकी वजह से उस बंदे का पारा ऊपर चला गया है और आकर उसने इस भाई का कत्ल किया है, जो बहुत बुरा हुआ है। ये उसकी छोटी सी बच्ची है, बस एक ही, और वो बंदा भी चला गया। लेकिन हमारे इदारों को, हमारे अदालतों को इंसाफ, बंदे को इंसाफ पहुंचाने तक पता नहीं क्या क्या होगा। ये हमारा निजाम है जिस पे जितना भी लानत किया जाए। जी, मैं इस मैसेज को मजीद आगे नहीं करना चाह रहा। मैं सिर्फ गुजारिश इतनी करना चाहूँगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आज 12 रबीउल अव्वल है, ईद मिलादुन नबी का दिन है। ये जो भी भाई है जिसका एक नाहक कत्ल किया गया है, उसके इसाले सवाब के लिए तमाम अहबाब जो भी हो सके ज़रूर उनके इसाले सवाब के लिए ज़रूर पढ़िएगा। अल्लाह पाक उसको अगले जहान में आला दर्जात पे फाइज करे। लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है। मैं दस्त बस्ता उन तमाम लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि सारा कुछ हो चुका, पूरे पाकिस्तान को पता है, सीओ साहब इस वक्त नैब की कस्टडी में हैं, केस चल रहा है, लेकिन वो लोग जो डिफरेंट ग्रुप्स में यूट्यूब पे बैठ के, सोशल मीडिया पे, जिनकी एट मोस्ट कोशिश है कि किसी भी तरीके से फैमिली के जितने भी लोग हैं उनको लीडरशिप के खिलाफ किया जाए, लीडरशिप के खिलाफ भड़काया जाए। उनका जाती एजेंडा क्या है, क्या चाहते हैं, उनका क्या बैकग्राउंड है, इसके गुजारिश सिर्फ इतनी करना चाहूंगा कि ये एक शख्स का कत्ल नहीं है, ये एक इंसानियत का कत्ल है। तो खुदारा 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 जो आपके दिल में आता है वो आप करें, लेकिन लोगों को किसी को नाहक कत्ल करने के लिए मत उकसाएं, इस हद तक ना लेके जाएं लोगों को कि लोग एजिटेशन पे मजबूर हों, कत्ले आम शुरू हो जाए, नाहक लोग कत्ल होना शुरू हो जाए। रिक्वेस्ट सिर्फ इतनी सी है, जो आपके दिल में आता है वो आप शेयर करें, लेकिन इतनी बात जरूर जहन में रखिएगा कि मुझे नहीं पता कि ये कितना बड़ा लीडर था या कितना नहीं था। जिनको हम लीडर्स कहते हैं, लीडर्स फर्स्ट ऑफ ऑल वो खुद इन्वेस्टर होते हैं, वो खुद पैसे इन्वेस्ट करते हैं, उसके बाद उनकी मेहनत होती है। और अगर कोई भी शख्स जब ज्वाइन कर रहा होता है तो ये कोई ईदी सेंटर नहीं है कि उसने कहा और उसने टक से उसकी जेब में पैसे डाल दिए कि ये लीजिए पकड़ ले। लोग पहले चीजों को देखते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, उनको अपना को बेनिफिट नजर आता है तो तभी लोग जो है वो किसी भी कंपनी को ज्वाइन करते हैं। मैं सिर्फ बी फॉर यू की बात नहीं कर रहा हूं, मैं ओवरऑल जनरल बात कर रहा हूं। तो अपना भला देख के ही वो ज्वाइन करते हैं, लेकिन अगर लॉस हो जाए तो फिर सूरत हाल ये होती है। लेकिन क्रेडिट किसको जाता है? वो लोग जो लोगों को लीडरशिप के अगेंस्ट भड़काते हैं। मैं रिक्वेस्ट करूंगा, ये शख्स
اگر یہ سچ ہے جو چیز وائرل ہو رہی ہے تو یہ ناحق قتل کس کے نام لکھا جائے گا؟ اس کے جس نے اس کو قتل کیا، یا اس میں وہ لوگ بھی شریک ہوں گے کہ جنہوں نے اس کو اس نہج پہ پہنچا دیا، اس پیک پہ پہنچا دیا کہ وہ صرف 2 لاکھ روپے کی خاطر، آج اگر اس کی فیملی کو، جسے اس میں آڈیو میں بتایا گیا ہے کہ اس کی صرف ایک بچی ہے، کیا اس بچی کو دوبارہ اس کا باپ ملے گا؟ تو خدارا لیڈروں کے خلاف بھڑکانے والوں کو کم از کم اپنے گھر میں، اگر وہ صاحب اولاد ہے، ان کے بچے ہیں، بچیاں ہیں، تو ان کو اپنی نظر کے سامنے رکھ کے پھر لیڈروں کے خلاف گفتگو کرنی چاہیے ہے۔ ممکن ہے کہ شاید ان کو احساس ہو جائے، چونکہ وقت جیسا بھی ہے آخر اس نے گزر جانا ہے، لیکن پھر ایک ایج ایسی آتی ہے، ایک وقت ایسا آتا ہے کہ پھر ضمیر ملامت کرتا ہے۔ کل کو مرنا بھی ہے، سب نے مرنا ہے، میں نے مرنا ہے، آپ نے مرنا ہے، جو اس دنیا میں آیا ہے اس نے جانا ہے، اور قبر میں جا کے وہ اکیلا جواب دہ ہوگا۔ اس وقت کوئی دوسرا نہیں ہوگا، اپنے اعمال کا وہ خود ذمہ دار ہوگا۔ خدارا اس حد تک جائیں کہ اپنی نظروں میں خود نہ گرے، تو پلیز میں ریکویسٹ کروں گا تمام احباب سے کہ میری اس ویڈیو کو میکسیمم گروپس میں آپ تمام احباب شیئر کریں، لوگوں کو احساس دلائیں کہ کچھ نہیں ہوتا ہے۔ اگر واقعی اس کا بی فار یو سے تعلق ہے تو بھائی اس وقت سی او صاحب نیب کی کسٹڈی میں ہیں، بینک اکاؤنٹ سیز ہیں، نیب کی کسٹڈی میں ہیں بینک اکاؤنٹس، گورنمنٹ کی کسٹڈی میں ہیں بینک اکاؤنٹس۔ ویٹ کر لیں تھوڑا سا، کسی کے کہنے پہ، کسی کے اکسانے پہ کم از کم اس طرح کی حرکت نہ کرے۔ ریزن وہ تو چلا گیا اس دنیا سے، جس نے اس کو قتل کیا، مجھے یہ بتا دیں کیا وہ خاندان برباد نہیں ہوا 2 لاکھ روپے کی خاطر؟ کیا وہ بچ جائے گا؟ کیا اس کا خاندان ہو سکتا ہے بدلہ لینے کے لیے اس کو مار دے؟ پھر کتنے قتل ہوں گے؟ یا اگر اس کو پھانسی چڑھ گیا تو وہ اس کا خاندان کدھر جائے گا؟ تو خدارا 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 میں ایسے تمام لوگوں سے 10 بستہ ریکویسٹ کروں گا، 10 بستہ، کہ خدارا لوگوں کو لیڈروں کے خلاف اکسانا بند کر دے، نہیں تو یہ ناحق قتل، چاہے وہ آپ کے اگینسٹ ایف آئی آر ہو یا نہ ہو، لیکن اللہ کی نظر میں تو اس میں شریک جرم کون ہوگا؟ کون ہے وہ رستہ دکھانے والا؟ کون ہے وہ لوگوں کے جذبات بھڑکانے والا؟ اس حد تک جائے کہ کل کو شرمندگی نہ ہو۔ بہت شکریہ، اور میں ریکویسٹ کروں گا تمام احباب سے کہ یہ جس کا قتل ہوا ہے، ناحق قتل ہوا ہے، آج 12 ربیع الاول ہے، خلوص دل سے اس کے لیے دعائے مغفرت کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کے درجات بلند کرے، اس کی بچی اور اس کے خاندان کو صبر جمیل عطا کرے، اور اگر کسی صاحب کو اس کے بارے میں ایگزیکٹ انفارمیشنز ہوں تو مجھے ضرور اس کے بارے میں اطلاع کرے، اور میں اس کی فیملی سے ملنا چاہوں گا۔ تھینک یو ویری مچ۔